बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट क्लास के अंदर हमने दर्स किताब से बे बोलूमु कंप्लीट किया। आज के इस लेसन के अंदर हम चलिश्मा किताब से बे बोलूमु कंप्लीट करेंगे। बिरिंजी उनीते बाब नंबर 1 यानी बीर हयात एक नई जिंदगी बे बोलूमु हवा बेदावा सू बेदावा हवा मुफ्त पानी मुफ्त हाजिर लग चलिश्मा से तैयारी का मतालिया अशादा की केलिमे लहरे उइगुन बोशलुक लारा yerleşti इल्म। नीचे दिए गए जो अल्फाज हैं उनको मौजू खाली जगहों पर लिखते हैं या जगह देते हैं। अब इसके अंदर फातुरा, ओहदे में, आयदात, अक्सात्मक, तारीफे क्या है कि ये सिंगुलर लिखे हुए हैं, इनको बाज़ औक़ात प्लूरल लिखने की ज़रूरत पड़ेगी और येली के की लगाने के साथ साथ बेलिथ में एकी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। जिस तरह हमने चोल एकी लगाई उसके साथ येली के की और येली के की साथ बेलिथमे की ज़रूरत पड़ सकती है, खाली येली के की ज़रूरत पड़ सकती है और खाली जो है वो प्लूरल एकी की ज़रूरत पड़ सकती है, यानी चोल एकी की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये चीज़ें हमने सिचुएशन के लिहाज से डिसाइड करनी है। जैसे लुक्स सेम्ट लैरदे अपार्टमान आयदात लर चौक पहालदर, हमने क्या किया, यहाँ पे लार भी लगाया और एंड पे येली केकी का भी लगाया। तो जो लग्जरी एरियाज हैं वहां पे क्या है, अपार्टमेंट के जो ड्यूज हैं वो बहुत महंगे हैं। जेब टेलीफोनो हाथ लारंदा की उइगुन तारीफे लैर इंसान लारा उजुज कुनुष्मा फिरसात वेरियोर, यहाँ पे हमने क्या किया है, सिर्फ चौले की लगाई है। जेब टेलीफोन डिवाइसेस के अंदर जो मौजू पैकेजेस हैं वो लोगों को सस्ते बातचीत करने के मौके फराहम करते हैं या मौके देते हैं। सकन टेलीफोन फातुरा सनन सोन ओदे में तारीहिनी गिचिर में, यहाँ पे हमें कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। तो सकन जो है ये किसी चीज के ऊपर लाजमी तौर पर किसी काम से रोकने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। टेलीफोन फातुरा सनन जो टेलीफोन बिल है उसकी आखिरी तारीख गुजरे ना, उसको गुजार ना देना। उसके बाद है एब आरकदाशमला हाउसमेट के साथ, जो मेरा हाउसमेट है उसके साथ इलेक्ट्रिक सू द्वाल गैस बिजली पानी गैस फातुरा लारना गेजिकतिर में दैन ओदियोरुस, जो ये बिल हैं इनको देर किए बगैर अदा करते हैं, लेट किए बगैर अदा करते हैं। बीर आयदर इस्तांबुल दा देल दिन, एक महीने से मैं इस्तांबुल में नहीं था। बुई उस दिन तुम ओदे में लेरी में अक्सातम, यहाँ पे क्या है, अक्सातम में हमने गेचमी जमान का सफिक्स भी लगाया और उसके साथ येरी केकी भी लगाई है। तो इस वजह से मैंने सारी जो अदायगियां हैं उनको लेट कर दिया या मैं उनसे लेट हो गया हूं। उसके बाद है ओकुमा इस्तांबुल दा ऑरेंजी ओलमक, इस्तांबुल में तालिब इल्म होना। बेनिम अदम रफाइल, मेरा नाम रफाइल है। ब्रेजिलिया लियम, मैं ब्राजीलिया का रहने वाला हूँ या मैं ब्राजीलिया से हूँ, दोनों तरह से कहा जा सकता है। बुर्सला इस्तांबुल यूनिवर्सिटी सिंधे इकी सने कुदुम, मैंने स्कॉलरशिप के साथ इस्तांबुल यूनिवर्सिटी में 2 साल पढ़ा है। हरकिस बेनी चोक गुजैल कारशलद, हर किसी ने मुझे बहुत अच्छे से खुशामदीद किया। इसको खुशामदीद के मानी में यहाँ पे लेंगे, लेकिन वैसे आमना सामना हर किसी के साथ मेरा जो है वो अच्छे से आमना सामना हुआ या मेरे सामने आया। यूनिवर्सिटी ने यूट ओलानक लर वार्ड, यूनिवर्सिटी की हॉस्टल की सहूलियात मौजूद थी। अमा बैन एव किरालमा के सदीम, लेकिन मैंने घर किराए पे लेना चाहा। यूनिवर्सिटी की होजा लारन यार्दम इला ताकसीम चेवरे सिंधे बिर एव किरालदम, यूनिवर्सिटी के जो टीचर्स हैं उनकी मदद के साथ तकसीम के एरिया में मैंने एक घर किराए पर लिया। औरदा ऑरेंजी कैन, वहां पे मेरे तालिब इल्मी के ज़माने में जब मैं तालिब इल्म था, एव किरामा ज़मानंदा उदियोडम, मैं घर का किराया वक़्त पर अदा करता था। अमा आयदात
لیکن ڈیوز کے اندر اور بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں جس کے اندر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فار ایگزامپل اس اپارٹمنٹ کے جو سیکیورٹی کے ڈیوز ہیں، اس کے علاوہ اور بھی ایگزامپلز ہو سکتی ہیں۔ ٹیلی فون الیکٹرک بجلی ve doğalgaz faturalarını zamanında ödeyemiyordum۔ اور گیس کے جو بل ہیں ان کو میں وقت پر ادا نہیں کر پاتا تھا یا کر رہا تھا، چونکہ bu işler İstanbul'da nasıl oluyordu bilmiyordum، کیونکہ یہ کام استنبول میں کیسے ہوتے تھے میں نہیں جانتا تھا۔ اس کات komşum، اوپر کی فلور کا جو میرا ہمسایہ ہے، اس میں اس کاتا کی komşum لگائیں زیادہ بہتر رہے گا۔ benim gibi yabancıydı، میری طرح وہ غیر ملکی تھا۔ ve bu konuda bana çok yardım etti، اور اس موضوع پر اس نے میری بہت مدد کی۔ اب یابانجی تھا لیکن ظاہر ہے اس سے پہلے رہتا ہوگا اور اس کو ایکسپیرینس ہوگا، تجربہ ہوگا، اس کی بیس پر اس نے اس کو چیزیں سکھائیں، اس کی مدد کی۔ تبھی عہدے میں لیری بازن اکساتی اردو، بلا شبہ میں جو ادائیگیاں ہیں وہ بعض اوقات لیٹ کر دیتا تھا، چونکہ بعض ان زمانیت میں اردو، کیونکہ بعض اوقات میرے پاس ٹائم کافی نہیں ہوتا تھا، بعض اندے پارم اول میں اردو، اور بعض اوقات میرے پاس پیسہ نہیں ہوتا تھے۔ ایوے انجک 20 سنے سن رہا انٹرنیٹ والا بلڈنگ، گھر میں لیکن 1 سال بعد انٹرنیٹ میں حاصل کر پایا یا انٹرنیٹ کنیکشن لے پایا۔ آرتک فاتورہ لارینا، آرتک کہتے ہیں جس ٹائم پہ بات ہو رہی ہو اس کے بعد والا سارا ٹائم۔ اب کے بعد جو میرے بل ہیں وہ میں انٹرنیٹ کے ذریعے یا انٹرنیٹ سے آسانی کے ساتھ، سکون کے ساتھ جو ہے وہ ادا کر پا رہا تھا یا کر سکتا تھا۔ بعض ایو صاحب لریم دے ایو دے اوترورکن، میرے جو بعض گھر کے مالک ہیں وہ میں جب گھر پہ ہوتا تھا، کرام تکر ادیر کین، میرا جو کرایہ ہے اس کو اچھے سے ادا کرتے ہوئے، ایوینی ساتشا چکارب، گھر کو سیل پر لگا کر، اولور اولما ساتھ لیتے، کوئی ٹائم ہوتا ہے نہیں ہوتا ایسے ٹائم پہ، ایوے مشتری گیترمک استیبلی اردو، گھر پر گاہک جو ہے وہ لانا چاہتے تھے۔ اولور اولماز کا ویسے جو معنی ہے وہ کیا ہے؟ ہونا نہ ہونا۔ Bunun yanı sıra öğrenci olmanın sağladığı yararlar da yok değildi۔ اسی کے ساتھ جو اسٹوڈنٹ ہونے کے لیے مہیا کیے گئے فائدے ہیں وہ بھی کم نہیں تھے یا ان کی عدم موجودگی نہیں تھی۔ Bunların başında tabii ki akbil geliyordu۔ ان سب کے اوپر بلا شبہ اکبل آتی تھی جو اقل بلت ہے، یعنی اسمارٹ کارڈ، اسمارٹ ٹکٹ آپ کہیں گے، تو اسمارٹ ٹکٹ لیکن وہ کارڈ کے طور پر ہی ہوتا تھا، وہ آتا تھا۔ اورنجی اکبل لیری نارمل اوتوبوس تعریف لیری نے گورے اولدکچا اوانتاج لئید، جو اورنجی اکبل تھی وہ نارمل بس کے جو پیکیجز ہیں ان کے لحاظ سے بہت فائدہ مند تھی۔ Bir de son zamanlarda bazı müesseslerde، یہاں پہ تھوڑی سی ٹائپنگ مسٹیک ہے، آگے آپ دیکھیں گے، müesseslerde öğrenci indirimi vardı۔ اس کے علاوہ آخری جب میرا ٹائم تھا ایسے اس ٹائم پر کچھ جو اس کو انسٹیٹیوٹ بھی کہہ سکتے ہیں، اس کو سٹورز بھی کہہ سکتے ہیں، کچھ سٹورز ایسے تھے جہاں پہ اسٹوڈنٹ ڈسکاؤنٹ تھا۔ بعض müesseslerde bu geçmese de çoğu yerde öğrenci olmanın faydasını görebiliyordu۔ بعض جو سٹورز ہیں ان پر یہ جو پاس ہے وہ بہت جگہوں پر اسٹوڈنٹ ہونے کا جو فائدہ ہے وہ دیکھ پاتا تھا یا اس سے ملتا تھا۔ اویلے و یا بوئلے، ایسے یا ویسے، اورنجی اولمک اسٹوڈنٹ ہونا، طالب علم ہونا، استنبول دا اورنجی اولمک، استنبول میں طالب علم ہونا، yorucu ve aralıksız iş hayatına başlamadan yaşanması، تھکا دینے والی اور جاری رہنے والی بغیر بریک کے
جو کام کی زندگی ہے، جاب کی زندگی ہے، اس کو شروع کرنے سے پہلے ان کو اپنی زندگی کے اندر گزارنا، دیکھنا، رہنا. یپلما سے گیرکین لہرے کرنے کے لیے جو ضروری چیزیں ہیں لستے سندے اونجے لکھ لے مدے لہر اچارے سندے یر الیور. جو اس کی لسٹ ہے اس میں سے جو اوپر والے جو کام ہیں ان میں جگہ حاصل کرتا ہے. گیزیلر چیک تاریخی یارلرن جو گھومے جانے والی جن کو گھومنا چاہیے ایسی تاریخی جگہ. ایلینیلیجک کولوپلرن جو فن کلبز ہیں. ڈسکو لرن ڈسکوس. کافے لرن بولو جو بہت زیادہ کیفے ہیں ان کی زیادتی. دینیزی سمندر. بواز جو سمندر کے اندر جگہ ہوتی ہے جہاں پہ سمندر تھوڑا سا تنگ ہو جاتا ہے. بلک ایکمئی مچھلی کھانا. کومپیری ایک کہہ سکتے ہیں برگر کی طرح ہوتا ہے لیکن ایگزیکٹ نہیں. دوندورمس آئس کریم. دورومو ہیپسی گرل میں یہ دورومو کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ شوارما کی طرح ہوتا ہے. ان سب کو دیکھنا جو ہے وہ ویلیو رکھتا ہے. ٹیسٹ میں نے اس کو ٹیسٹ کیا. اونائلدم میں نے اس کو اپروو کیا. تافسی ایڈیورم اور میں اس کی نصیحت کر رہا ہوں، سجیشن دے رہا ہوں. متنے گورے اشادہ کی جملے لہر دورو اسے دے یان لشی سے یہ یزل. متن کے لحاظ سے نیچے دیے گئے جو جملے ہیں وہ اگر ٹھیک ہیں تو ان کے سامنے دے لکھتے ہیں اور اگر غلط ہیں تو ان کے سامنے یہ لکھتے ہیں. رافائل یورت امکان لرندان یرارلان مد. جو رافائل ہے اس نے ہاسٹل کی جو سہولیات ہیں ان سے فائدہ حاصل نہیں کیا. رافائل فاتورہ لار دوزینلی اولارک اودو یوردو. رافائل جو ہے وہ بل ترتیب کے ساتھ ایک منظم طریقے سے ادا کرتا تھا. رافائل ایف صاحب لرندن اولدوچا ممنون. رافائل گھر کے جو مالک ہیں ان سے بہت خوش ہے. اکبل اورنجی لہرے اندریم سالیور. اکبل جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو ڈسکاؤنٹ مہیا کرتا ہے. رافائل گورے ایش حیاتنا باشلا مدانونجے بوئلے بیر اورنجی حیات یشمک گیریکیور. رافائل کے لحاظ سے کام کی زندگی شروع کرنے سے پہلے اس طرح کی ایک اسٹوڈنٹس والی طالب علم والی زندگی گزارنا ضروری ہے. اس کے بعد ہے اشادہ کی کلمے لہری ایش لیشترل. نیچے دیے گئے جو الفاظ ہیں ان کو آپس میں ملاتے ہیں. اب یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو اولانک ہم نے اوپر پڑھا امکان. اسی طرح یرار فائدہ. آرالکسز دیوامل. مؤسس سے جیسے اوپر پڑھا ہم نے کورم. تافسی ایتمک اونیرمک اور بولک چوکلک. یہ ان کے میننگ ایک جیسے ہیں یعنی آپ کہہ سکتے ہیں مترادف الفاظ ہیں. تو یہاں پہ انہوں نے اس چیز کی ایک پریکٹس کروائی ہے. اس کے بعد ہے اشادہ کی بوشلک لار ایوردو الے دولدرالم. نیچے دی گئی جو خالی جگہ ہیں ان کو ایوردو یعنی شمدی کی زمانن حکایت سی کے ساتھ ہم نے ان کو فل کرنا ہے. اب اس کو میں ٹرانسلیٹ کرنے کی بجائے جو ہے وہ صرف اس کی آنسر بتا دیتا ہوں. سز ترک کہوے سندن ہوشلانیور مویدونس. اسی طرح کرالک ایون پینجرے لیری سکا بکی اردو اما گنیش گورمی اردو. اسی طرح جانم چوک سکلی اردو ہوا عالمہ کچن بیراز دشارے چکتن. ایلندے کوجامان ایسکی باب اللہ مازا لارا باکارک یوری اردو. اسی طرح انسان لار ہزل اش لیرینے گدی اردو. اس کے بعد ہے بین ایسکی دین چوک سگارا اچی اردو اما شمدے براکتن. یرمی یل اونجے فاتح تھے اوتری اردو. یا اوتری اردو یہاں پہ کچھ بھی لگا سکتے ہیں کیونکہ اس کے اندر سٹارٹ میں کشی جو ہے وہ فکس نہیں ہے یا کہیں پہ ہنٹ نہیں دیا گیا. سین ایشے گیدیر کین بین ایوے دونی اردو. آز کالسن آدام اولی اردو. سین ترکیہ یہ گیلمے دین اونجے ترشے بلیور مویدن. تو اس طرح جو ہے وہ آپ نے ان خالی جگہوں پہ لگانا ہے.
अगर आप समझें कि मुझे ट्रांसलेशन की भी ज़रूरत है, करनी चाहिए, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ताकि फिर मैं नेक्स्ट जो वीडियोस हों उनके अंदर हर एक की ट्रांसलेशन जो है वो कंपलसरी रखूं अपने लिए। अशादा की प्रॉब्लम लेरिन सबब लेरी नहीं ओलाबले, नीचे दी गए जो मसले हैं उनकी वजह क्या हो सकती हैं। जुमले लेरी उइगुन बोश्तुकलारे या लिस्टलिन, जो जुमले हैं उनको मौजू खाली जगहों पर लिखते हैं। हिज तमीज तबामस कालमद, जो एक भी हमारी साफ प्लेट नहीं रहेगी, चूंकि क्या हुआ है, बुलाशिक मकीने सी बोजुल्दू, जो बर्तनों वाली मशीन है वो क्या हो गई है, खराब हो गई है। बुतुन आक्षाम करान लगता ओतुराजाज, सारी शाम क्या होगा, अंधेरे में बैठेंगे। क्यों? चूंकि इलेक्ट्रिक लहर कैसल दी, क्योंकि बिजली कट गई है या बिजली चली गई है। तैसी साचे चारी ओर, जो प्लम्बर है उसको मैं कॉल कर रहा हूं, किस वजह से, चूंकि मुस्लुक सू अकती ओर, क्योंकि जो नल है वो पानी बहा रहा है। बायु या सकन गित में, बाथरूम ना जाओ, चूंकि बायु सुबास्त, बायु सुबास्त क्या है कि बाथरूम में पानी खड़ा हो गया। ओदादान दिशारे चिकम योरुज, कमरे से बाहर नहीं निकल पा रहे, चूंकि कप सिकश्त, क्योंकि डोर जाम हो गया है। इसी तरह पेंजरेई आचा मासन, खिड़की को तुम नहीं खोल सकते, चूंकि क्या हुआ है, पेंजरे कोलू खोपतू, जो खिड़की का बाजू है यानी हैंड है जिससे आप खोलते हैं, वैसे तो हैंड कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इन्होंने वो बाजू का लफ्ज इस्तेमाल किया, तो हम भी इसको बाजू कहेंगे, कि जो खिड़की का बाजू है वो टूट गया है। कोमांदा 40 में और रिमोट काम नहीं कर रहा, चूंकि पिल बित, जो उसकी बैटरी है वो खत्म हो गई है। सेजाक्सु अक में और गर्म पानी नहीं आ रहा, चूंकि यहाँ पे शो बैंदे आर्जावार, जो वाटर हीटर है उसमें मसला है। चाबुक पेंजरे लेरे आज, जल्दी से खिड़कियां खोलो, चूंकि गाज सजनते से वार, क्योंकि गैस लीकेज है। बुतुन इलेक्ट्रिकली इशियालार बिर दैन दुर्दू, जो सारी इलेक्ट्रिसिटी की चीजें हैं वो अचानक से रुक गई हैं। क्यों? उसकी वजह एक तो हो सकती है जो हमने यहाँ पे लगाई कि इलेक्ट्रिक लेयर के सिल दे, और दूसरा जो है वो यहाँ पे हम देखेंगे सिगोरतात, जो फ्यूज है वो उड़ गया है। अच्छा जी, उसके बाद अशादा की बोशलुकलारे द वे इर्दू इले दोलदुर अलम, यानी गेचमी जमान और शिमदी की जमानन हिकायसी के साथ। गेचैन हफ्ता चोक शिद्दतली बिन लोदुस वार्द, इसको तूफान के माने में ले सकते हैं, लेकिन ये ईस्ट वेस्ट की हवाएं हैं, उसको ये लोदुस बोलते हैं, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन की। अच्छा, अक्षाम एवदई दिन में, अच्छा इसको ट्रांसलेट कर लेते हैं। पिछले हफ्ते बहुत शिद्दत वाला तूफान था, मैं घर पे मौजूद था। आइलम ले बराबर उतरुक टेलीविजन इजलियोर्दुक, खानदान के साथ, मैं अपने खानदान के साथ बैठकर इकट्ठे बैठकर टेलीविजन देख रहे थे। हम भी, मैं देख रहा था, इस तरह भी हो सकता है, इजलियोर्दुक भी हो सकता है। बराबर का जब लफ्ज इस्तेमाल किया और साथ ले का, तो उसमें दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। बेदैन दिशारदान बुयुक बीर सेस गैलदे, अचानक से बाहर से एक बहुत बड़ी आवाज आई। वे आर्दन इलेक्ट्रिक लेयर कैसल दी, और उसके बाद ही बिजली कट गई, बिजली बंद होगी। हैप्पी मिस्ट्रुक कोर्टुक, हम सब बहुत डर गए। हिच भी शई गोरमियोर्दुक, कोई भी चीज नहीं देख पा रहे थे। पेंजरे दैन बाग तक, हमने खिड़की से देखा। बुतुन सुकाकता की एवलेरिन इलेक्ट्रिक लेयर
इलेक्ट्रिकली कैसेक थे। जो सारे गली के अंदर घर हैं उन सब की बिजली बंद हो चुकी थी। Hemen cep telefonumun ışığıyla evdeki el lambasını aradım. फौरन से मैंने जो टेलीफोन की लाइट है उससे घर पे जो हाथ वाला चिराग है उसको मैंने ढूंढा। लालटेन इसको आप कह सकते हैं। फकत ओनुन, अच्छा ये दूसरी जो टॉर्च होती है उसकी बात कर रहे हैं। फकत ओनुन द पिली बिटमिश थी, लेकिन मगर उसकी भी जो बैटरी है वो खत्म हो चुकी थी। अन्यम हेमैन मुतफाकता की मामलारे गेतेरती, जो मेरी वालदा है उसने जल्दी से जो किचन वाली जो मोमबत्तियां हैं वो लेके आई। बाबा बू आरादा, मेरा जो बाप है मेरे वालिद ने इसी दौरान यूज सेक्शन आलते इलेक्ट्रिक आजाए आराद, मेरे बाप ने जो 186 इलेक्ट्रिक मसला जो है उसकी सर्विसेज के लिए कॉल की। बाबा, फिर उसके बाद बाप ने बताया उन सबको, रोजगार बिर आज देविरमिश, रोजगार यानी तूफान ने क्या किया है, एक जो दरख्त है उसको गिरा दिया है, उल्टा दिया है, और उसकी वजह से क्या हुआ है, वे इलेक्ट्रिक टेलरी ने कोपारमिश, और जो बिजली की तारें हैं उनको उसने कट कर दिया है। बू युजदैन सबाहा कदार इलेक्ट्रिक ओल माया जकमिश, इस वजह से सुबह तक बिजली नहीं होगी, दे दी उसने कहा। Biz de bütün gece mum ışığı altında oturduk, हम भी सारी रात जो मोमबत्तियां हैं उनकी लाइट के अंदर हमने गुजारी। हैप्पी मिस, हम सब इलेक्ट्रिक hayatımızda ne kadar önemliymiş, बिजली हमारी जिंदगी के अंदर किस कदर अहमियत वाली थी, जरूरी थी, diye düşündük, हमने ऐसा सोचा। Acaba insanlar elektrik olmadan nasıl yaşıyordu? Nasıl yaşıyordu? इसके अंदर आगे क्वेश्चन एक ही लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि नस्ल आ गया। नस्ल yaşıyordu। अजबा जो होता है वो हैरानगी जाहिर करने के लिए होता है कि लोग जब बिजली नहीं होती थी तो वो जिंदगी कैसे गुजारते थे, वो कैसे रहते थे, इस मीनिंग में इसको लेंगे। तो यहां तक था बे बोलूमू का एंड। इसके अंदर हमने ओकुमा और ग्रामर पार्ट को डिस्कस कर लिया। आज के लेसन में इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जे बोलूमू दर्स किताबों से डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफिज।